सुना है लोग इसे भी साइंस समझते हैं। इर्तिका की साइंस से मुतालिक मुगालतों की सीरीज़ में आपकी खिदमत में एक नए साइंसी मुगालते और उसकी साइंसी वजाहत के साथ फिर हाजिर हूँ। आज हम उस एतराज़ की बात करेंगे जो बहुत पुराना है और बाज़ औक़ात माजी में कुछ साइंसदानों ने भी इस एतराज़ को इस्तेमाल किया। और वो एतराज़ ये है कि इर्तिका के प्रोसेस से पेचीदा अजसाम का बनना नामुमकिन है। और उसकी दलील ये दी जाती है कि ये ऐसा ही है जैसे किसी जंक यार्ड में बहुत सारे पार्ट्स पड़े हों और फिर एक तूफान आए, हवा का तूफान आए, तेज तूफान, और उस तूफान के नतीजे में उस जंक यार्ड के पार्ट्स इकट्ठा होकर जंबो जेट बन जाए। तो आज हम इस मुगालते की कुछ साइंसी तफसील देखेंगे और ये देखेंगे कि यह मुगालता क्यों गलत है। तो हमारे क्रिएशनिस्ट हजरात ये दावा तो बहुत कसरत से करते हैं कि इर्तिका में किसी भी जिस्म का खुद ब खुद बन जाना नामुमकिन है। उसकी एक दलील तो वो ये देते हैं कि थर्मोडायनेमिक्स का दूसरा कानून इर्तिका की नफ़ी करता है। उस बारे में एक वीडियो हम पहले बना चुके हैं जो साइंस की दुनिया के यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। आज हम जिस मुगालते पर बात करेंगे वो एक मकबूल मुगालता है और वो ये कि थर्मोडायनेमिक्स का दूसरा कानून इर्तिका के नज़रिए को गलत साबित करता है। जिसमें मैंने वजाहत की थी कि थर्मोडायनेमिक्स का दूसरा कानून सिर्फ क्लोज सिस्टम पर अप्लाई होता है और ज़मीन एक क्लोज सिस्टम नहीं है, क्योंकि ज़मीन में सूरज की एनर्जी हर वक्त दाखिल हो रही होती है। लेकिन खुद ब खुद अजसाम बनने के खिलाफ दूसरी दलील वो ये देते हैं कि इर्तिका के फितरी प्रोसेस से पेचीदा जिस्मों का बन जाना ऐसा ही है जैसे कोई ये कहे कि किसी जंक यार्ड से शदीद तूफान गुजरे और जंक यार्ड में मौजूद पुर्जे खुद ब खुद असेंबल होकर जंबो जेट बन जाए। लेकिन ये दलील भी बायोलॉजी और इर्तिका के नज़रिए से मुकम्मल लाइल्मी पर मबनी है। इस इतराज़ में पहली गलती तो यह है कि यह तस्वुर किया जा रहा है कि इर्तिका के नज़रिए की रूह से बेतरतीब मॉलिक्यूलों से यकायक एक पेचीदा और कसीर खलवी जानवर बन जाता है। लेकिन इर्तिका का नज़रिया ऐसा कोई दावा नहीं करता। जमीन पर जिंदगी का आगाज लगभग 4 अरब साल पहले हुआ। उसके बाद 3 अरब साल तक जिंदगी सिर्फ यखुल्वी जानदारों की तक ही महदूद थी। कसीर खुलवी जानवरों की इब्तदाई सूरतें लगभग 1 अरब साल पहले नमदार हुई। 60 करोड़ साल पहले इंतहाई सादा कसीर खलवी जानवर पैदा हुए जिनमें बायलैटरल सिमेट्री थी, यानी उनके दाएं और बाएं हिस्से एक दूसरे की कॉपी थे, यानी अंग्रेजी में कहें तो एक दूसरे के मिरर इमेजेस थे। ये बायलैटरल सिमेट्री तमाम फकारी जानवरों और तमाम हशरात में यानी कीड़े मकोड़ों में देखी जा सकती है। आप किसी भी कीड़े को देख लीजिए, किसी भी परिंदे को, किसी भी मछली को, किसी भी मैमल को देख लीजिए, उसके अगर सर से पांव तक एक लकीर खींचे तो उस लकीर के दाएं और बाएं तरफ का जिस्म जो है वो मजमूई तौर पर सिमेट्रिकल होता है। तो ये बायलैटरल सिमेट्री तकरीबन 60 करोड़ साल पहले वकूफ पजीर हुई और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता अनवा में तब्दीलियां होती गई जिससे नई अनवा पैदा होती गई। लेकिन उनमें से कोई भी नौ यकायक पैदा नहीं हुई। यानी इर्तिका का नजरिया ये दावा तो हरगिज नहीं करता कि किसी जगह एक बहुत से पेचीदा मॉलिक्यूल्स मौजूद थे और फिर कुछ हुआ और यकायक उसमें से एक मगरमच्छ या कछुआ या सांप या मेंढक निकल आया। इस दलील में दूसरी गलती यह है कि मैकेनिकल मशीनों में कोई मशीन अपनी अगली नस्ल पैदा नहीं करती और ना ही कोई मैकेनिकल मशीन जीनियाती तब्दीलियों का शिकार होती है जिससे अगली नस्ल पिछली नस्ल से मुख्तलिफ हो। इर्तिका का नजरिया तो यह दावा करता है कि जानदार जब अपनी अगली नस्ल पैदा करते हैं तो जीनियाती म्यूटेशंस और माँ बाप के जीन्स के रैंडमली मिलने की वजह से हर बच्चे की खसूसियात वालिदैन से और अपने बहन भाइयों से मुख्तलिफ होती हैं। ये जीनियाती तब्दीलियां अनवा की आबादियों में तनव्वुर पैदा करती हैं। इस तनव्वुर के नतीजे में कुछ अफराद में माहौल से मुताबिकत कम हो जाती है और कुछ में ज़्यादा हो जाती है। जिन अफराद में माहौल से मुताबिकत कम हो जाती है, मसलन उनके दौड़ने की रफ्तार कम हो जाती है या उनके मसल्स कमज़ोर हो जाते हैं या उनकी नज़र दूसरे अफराद की निस्बत कमज़ोर हो जाती है, अमूमन वो जल्द ही किसी दरिंदे का लुकमा बन जाते हैं, इसलिए वो अगली नस्ल पैदा नहीं कर पाते। जो जानवर बाकियों से ज्यादा तेज दौड़ते हैं या जिनकी नजर दूसरों की निस्बत ज्यादा तेज होती है, वो ज्यादा और बेहतर ग़िज़ा हासिल करने के लिए दूसरों से ज्यादा कामयाब रहते हैं। इसके अलावा वो अपनी जान दरिंदों से बचाने में दूसरों की निस्बत ज्यादा कामयाब होते हैं और यही वजह है कि वो अपनी अगली नस्ल पैदा करने में दूसरों की निस्बत ज्यादा कामयाब होते हैं। गोया अगली नस्ल में वही जीन्स मुंतकिल होते हैं जो इस नौ के माहौल से मुताबिकत को बढ़ाते हों। जो जीन्स माहौल से मुताबिकत को कम करते हैं वो जीन्स इस नौ के जीन पूल से जल्द ही खारिज हो जाते हैं। ये वो फितरी चुनाव है जिसकी वजह से तमाम अनवा अपने माहौल से बेहतर मुताबिकत पैदा करती चली जाती हैं। लेकिन ये बेहतरीन मुताबिकत एक ही नस्ल में पैदा नहीं हो जाती बल्कि लाखों सालों के और लाखों नस्लों के प्रोसेस का नतीजा होती है। हर नस्ल के पैदा होने में छोटी मोटी जीनियाती तब्दीलियां होती रहती हैं। यही तब्दीलियां मजमूई तौर पर लाखों नस्लों की स्केल पर बड़ी तब्दीलियां पैदा करती हैं। एक तूफान से ना तो मॉलिक्यूल्स के इकट्ठा हो जाने से किसी जिस्म के बनने का इम्कान होता है और ना ही तूफान के इस तरह से आने से नस्ल दर नस्ल तब्दीलियों के सिलेक्शन का कोई प्रोसेस हो रहा होता है। इसलिए यह तवक्को रखना तो जाहिर है कि बेवकूफ़ी होगी कि तूफान से कोई जहाज खुद ब खुद बन जाए या तूफान से या यकायक कोई कसीर खलवी जानवर खुद ब खुद बन जाए। इस दलील में तीसरी मंतकी गलती यह है कि इस दलील में यह तस्वुर किया गया है कि नजरिया इर्तिका के रूह से पेचीदा जानवर खुद ब खुद बन गए हैं। कायनात में कहीं भी कुछ भी खुद ब खुद नहीं होता। हर मजर कायनात के तबई कवानीन, मकामी हालात और
اس جگہ کی مقامی تاریخ کا منطقی نتیجہ ہوتا ہے۔ ارتقاء ایک فطری پروسیس ہے جو فطری قوانین کے عین مطابق ہوتا ہے۔ ڈی این اے میں میوٹیشنز کوانٹم فزکس کے قوانین کے عین مطابق ہوتی ہیں۔ کوانٹم فزکس کے قوانین ڈٹرمنسٹک نہیں ہوتے بلکہ پروبیبلسٹک ہوتے ہیں، اس لیے میوٹیشنز بھی قدرے رینڈم اور پروبیبلسٹک ہوتی ہیں، یعنی ہم پہلے سے یہ پیش گوئی نہیں کر سکتے کہ کس جانور میں کیا میوٹیشن ہوگی۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے ہم یہ پیش گوئی نہیں کر سکتے کہ کاربن 14 کا کون سا ایٹم کس وقت تابکاری سے نائٹروجن کے ایٹم میں تبدیل ہو جائے گا۔ چونکہ میوٹیشنز رینڈم ہوتی ہیں، اس لیے میوٹیشنز کی وجہ سے پیدا ہونے والی جسمانی تبدیلیوں کی پیش گوئی بھی ممکن نہیں ہوتی۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ سب کچھ خود بخود ہو رہا ہے، یہ سب کچھ کوانٹم فزکس کے قوانین کے عین مطابق ہو رہا ہوتا ہے۔ ان تبدیلیوں کی وجہ سے انواع کی مختلف افراد میں خصوصیات تبدیل ہوتی رہتی ہیں، یعنی انواع میں تنوع پیدا ہوتا ہے۔ اب تنوع کا مطلب یہ ہے کہ کچھ افراد میں ماحول سے مطابقت کم ہو جائے گی اور کچھ افراد میں زیادہ ہو جائے گی۔ اب فطری چناؤ کا پروسیس کیا ہے؟ فطری چناؤ کا پروسیس صرف یہ ہے کہ جن افراد کی ماحول سے مطابقت کم ہوگی وہ لوگ اپنی اگلی نسل پیدا نہیں کر پائیں گے۔ جیسے میں نے پہلے مثال دی تھی کہ آج سے ہزاروں لاکھوں سال پہلے جنگلوں میں اگر کسی آبادی میں کسی فرد میں، یہ صرف انسان کی بات نہیں ہو رہی، یہ تمام جانوروں پر اپلائی ہوتا ہے یہ، کہ کسی جانور کے کسی فرد میں، کسی بچے میں مسلز کمزور ہیں کسی جینیاتی تبدیلی کی وجہ سے، جس کی وجہ سے وہ بھاگ نہیں سکتا، تو وہ بچہ جلد ہی کسی درندے کا لقمہ بن جائے گا اور وہ تبدیلی اس جین پول سے فوراً نکل جائے گی۔ لیکن اگر کسی بچے میں ایسی تبدیلی ہے کہ وہ اپنے باقی اس نوع کے جو باقی افراد ہیں ان کی نسبت زیادہ تیزی سے بھاگ سکتا ہے، تو اس کا امکان زیادہ ہے کہ وہ درندوں سے زیادہ بچ پائے گا، اس لیے وہ اگلی نسل زیادہ کامیابی سے پیدا کر پائے گا۔ فطری چناؤ کا یہ پروسیس رینڈم نہیں ہے، اس لیے اس پروسیس کو جنک یارڈ میں طوفان سے تشبیہ دینا بالکل غلط بیان ہے۔ یہ بھی دیکھیے کہ مختلف انواع کے ارتقاء کے پروسیس کی لاکھوں مشاہداتی ثبوت موجود ہیں۔ ارتقاء کا پروسیس نہ صرف لیبارٹری میں کنٹرول کنڈیشن میں دیکھا جا چکا ہے، بلکہ فاسل ریکارڈ میں، ڈی این اے کے تقابلی جائزے میں، مختلف انواع کی فزیالوجی کے تقابلی جائزے میں، غرض کے سائنس اور مشاہدے کے کئی مختلف اور آزادانہ برانچز سے ثابت شدہ ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس دلیل کی تاریخ سے بھی شاید ہمارے کریشنسٹ حضرات واقف نہیں ہیں، کیونکہ اکثر کریشنسٹ حضرات اس دلیل کو ارتقاء کے نظریے کے خلاف استعمال کرتے ہیں، جس کے بودے پن کی وضاحت میں نے ابھی کی ہے۔ لیکن شاید یہ لوگ نہیں جانتے کہ یہ دلیل دراصل ایک مشہور فزسسٹ فریڈ ہائل نے اختراع کی تھی، لیکن انہوں نے یہ دلیل ارتقاء کے خلاف نہیں بلکہ زمین پر زندگی کے آغاز یعنی اے بایوجینیسس کے بارے میں دی تھی۔ فریڈ ہائل ایک بہترین فزسسٹ تھے، بایولوجسٹ نہیں تھے۔ آپ کو شاید علم ہوگا کہ وہ فزکس میں بگ بینگ تھیوری کو بھی تسلیم نہیں کرتے تھے، اور اس کا خاکہ اڑانے کے لیے ہی انہوں نے بگ بینگ کی ترکیب ایجاد کی تھی۔ بایولوجی کے بارے میں ان کا خیال یہ تھا کہ زندگی کا آغاز زمین پر نہیں ہوا بلکہ یک خلوی زندگی کسی اور سیارے سے زمین پر پہنچی۔ اس مفروضے کو پینسپرمیا کہا جاتا ہے۔ گویا فریڈ ہائل پینسپرمیا کے قائل تھے۔ ان کے پاس ظاہر ہے کہ پینسپرمیا کے دعوے کے حق میں کوئی ڈیٹا نہیں تھا، لیکن وہ اس بات کے سختی سے قائل تھے کہ زمین پر زندگی کا آغاز ہونا ناممکن ہے۔ اس وقت بایولوجی کا علم اس قدر میسر نہیں تھا جتنا آج ہے، اس لیے اس وقت زمین پر زندگی کے آغاز کے حوالے سے کوئی شواہد موجود نہیں تھے۔ البتہ ایک سائنسدان ہونے کے ناطے وہ نظریہ ارتقاء کے شواہد سے اچھی طرح سے واقف تھے اور جانتے تھے کہ ارتقاء کا نظریہ نہ صرف مضبوط بنیادوں پر قائم ہے بلکہ اربوں سالوں پر محیط ایک پروسیس ہے۔ چنانچہ وہ ارتقاء کے نظریے کے مخالف نہیں تھے، البتہ زندگی کے آغاز کے بارے میں وہ یہ جانتے تھے کہ زندگی کا آغاز ایک واقعہ تھا جس کا امکان ان کی نظر میں ناممکن حد تک کم تھا۔ اس لیے انہوں نے زندگی کے آغاز کے لیے جنک یارڈ میں طوفان سے جمبو جیٹ بن جانے کی دلیل اختراع کی۔ یہ ایک ستم ظریفی ہے کہ اب ان کی اس دلیل کو زیادہ تر ارتقاء کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے۔ تو ارتقاء کے خلاف اس دلیل کے بودے پن کی وضاحت تو میں نے اس ویڈیو میں پہلے ہی کر دی ہے، لیکن دوبارہ عرض کر دوں کہ ارتقاء ایک مسلسل عمل ہے، جبکہ جمبو جیٹ کا مفروضاتی طور پر بن جانا ایک واقعہ ہے، فرضی واقعہ۔ اس لیے ارتقاء کے پروسیس کے رد کے لیے ایک مفروضاتی واقعہ کو دلیل بنا کر پیش کرنا ایک ایسا منطقی مغالطہ ہے جس کی وضاحت سمجھ نہ صرف ان لوگوں کے لیے ممکن ہے جو بایو کیمسٹری اور بایولوجی کو سمجھتے ہوں۔ آئندہ کسی اور سائنسی مغالطے اور اس کی وضاحت کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، شکریہ۔